अहादिस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह पर और कयामत के दिन पर यकीन रखता है उसको चाहिए कि या तो अच्छी बात करे या चुप रहे, और जो शख्स अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है उसको चाहिए कि अपने पड़ोसी का पासो लिहाज रखे, और जो शख्स अल्लाह पर और कयामत के दिन पर ईमान रखता है उसको चाहिए कि अपने मेहमान की मेहमान नवाजी करे। सही मुस्लिम जिल्द नंबर 1 किताबुल ईमान बाब नंबर 20 हदीस नंबर 75। अहादिस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, है आयशा, अल्लाह ताला नरमी करता है और हर काम में नरमी पसंद करता है। सही बुखारी जिल्द नंबर 9 किताब इस्तिताबतुल मुर्तदीन बाब नंबर 4 हदीस नंबर 6927। अलैहि वसल्लम। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम 3 आदमी रहो तो तुम में से 2 आदमी तीसरे को अलग करके कानाफूसी न करें, इसलिए कि ये चीज उसे दुखी बना देगी। सही मुस्लिम जिल्द नंबर 3 किताबुस सलाम बाब नंबर 914 हदीस नंबर 5422। अहादिस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक की अलामतें 3 हैं। जब बात करे तो झूठ बोले, जब वादा करे तो उसके खिलाफ करे, और जब उसके पास अमानत रखी जाए तो खयानत करे। सही बुखारी जिल्द नंबर 1 किताबुल ईमान बाब नंबर 24 हदीस नंबर 33। अहादिस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। सुनन इब्न माजा जिल्द नंबर 1 बाब नंबर 17 हदीस नंबर 224। अहादिस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, अल्लाह की कसम वो ईमान वाला नहीं, अल्लाह की कसम वो ईमान वाला नहीं, अल्लाह की कसम वो ईमान वाला नहीं। अर्ज किया गया, कौन है अल्लाह के रसूल? फरमाया, वो जिसकी बुराई से उसका पड़ोसी महफूज न हो। सही बुखारी जिल्द नंबर 8 किताबुल अदब बाब नंबर 29 हदीस नंबर 6016। अहादिस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत जरीर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोगों पर रहम नहीं खाता अल्लाह भी उस पर रहम नहीं खाता। सही बुखारी जिल्द नंबर 9 किताबुत तौहीद बाब नंबर 2 हदीस नंबर 7376। अहादिस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमा रहे थे कि तमाम अमाल का दारो मदार नियत पर है और हर अमल का नतीजा हर इंसान को उसकी नियत के मुताबिक ही मिलेगा। सही बुखारी जिल्द नंबर 1
किताब बदइल वही हदीस नंबर 1। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत सुहैब बिन सनान रूमी रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन का तो अजब हाल है, उसका सवाब कहीं नहीं गया। ये बात किसी को हासिल नहीं। अगर उसको खुशी हासिल हुई तो वो शुक्र करता है, उसमें भी सवाब है, और अगर उसको नुकसान पहुंचा तो सब्र करता है, इसमें भी सवाब है। सही मुस्लिम जिल्द नंबर 4 किताब ज़ुहद वर रक़ाइक हदीस नंबर 7138। अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु और हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान जब भी किसी परेशानी, रंजो मलाल, तकलीफ और गम में मुब्तला हो जाता है, यहाँ तक कि अगर उसे कोई कांटा भी चुभ जाए तो अल्लाह उसे उसके गुनाहों का कफ्फारा बना देता है। सही बुखारी जिल्द नंबर 7 किताबुल मर्जा हदीस नंबर 5642। अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 नेमतें ऐसी हैं कि अक्सर लोग उनकी कदर नहीं करते। 1 सेहत और तंदुरुस्ती, 2 फुर्सत के औकात। सही बुखारी जिल्द नंबर 8 किताबुर रिकाक हदीस नंबर 6412। अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जानते हो मुफलिस कौन है? लोगों ने अर्ज किया, मुफलिस हम में वो है जिसके पास दिरहम और दौलत ना हो। आपने फरमाया, मुफलिस मेरी उम्मत में कयामत के दिन वो होगा जो नमाज लाएगा और रोजा और ज़कात भी, लेकिन उसने दुनिया में एक को गाली दी होगी, दूसरे को बटकारी की तोहमत लगाई होगी, तीसरे का माल खा लिया होगा, चौथे का खून किया होगा, पांचवें को मारा होगा। फिर उन लोगों को यानी जिनको उसने दुनिया में सताया उसकी नेकियां मिल जाएंगी, और जब उसकी नेकियां उसके गुनाह का बदला चुकाने से पहले खत्म हो जाएंगी तो उन लोगों की बुराइयां उस पर डाली जाएंगी। आखिर वो जहन्नम में डाल दिया जाएगा। सही मुस्लिम जिल्द नंबर 4 किताबुल बिर्री वस्सिलती वल अदब हदीस नंबर 6251। अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अदी बिन हातिम रजी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नम से बचो, खाह आदि खजूर ही किसी को सदका करके हो सके, और अगर किसी को ये भी मयसर ना हो तो अच्छी बात करके ही। सही बुखारी जिल्द नंबर 8 किताबुल अदब हदीस नंबर 6023। अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत नौमान बिन बशीर रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मोमिनों को आपस में एक दूसरे के साथ रहमत और मोहब्बत का मामला करने और एक दूसरे के साथ लुत्फ और हमदर्दी में एक जिस्म जैसा पाओगे कि जब उसका कोई हिस्सा भी तकलीफ में होता है तो सारा जिस्म तकलीफ में होता है, ऐसी कि नींद उड़ जाती है और जिस्म बुखार में मुब्तला हो जाता है। सही बुखारी जिल्द नंबर 8 किताबुल अदब हदीस नंबर 6011। अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं
میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ فرماتے تھے کہ آدمی اور شرک و کفر کے بیچ فرق کرنے والی چیز نماز کا چھوڑ دینا ہے۔ صحیح مسلم جلد نمبر 1 کتاب الایمان حدیث نمبر 147۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کے بعد سب سے افضل روزے محرم کے روزے ہیں جو اللہ کا مہینہ ہے، اور فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی نماز ہے۔ صحیح مسلم جلد نمبر 2 کتاب الصیام حدیث نمبر 2611۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ رمضان کے فضائل بیان فرما رہے تھے کہ جو شخص بھی اس میں ایمان اور اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ رات میں نماز کے لیے کھڑا ہو، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ صحیح بخاری جلد نمبر 3 کتاب صلاۃ التراویح حدیث نمبر 2008۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے بتلایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بدگو نہ تھے اور نہ آپ بد زبان تھے، اور انہوں نے یہ بھی بیان کیا کہ آپ فرماتے تھے، تم میں سب سے بہتر وہ آدمی ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ صحیح بخاری جلد نمبر 8 کتاب الادب حدیث نمبر 6029۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کا عمل رک جاتا ہے، مگر 3 چیزوں کا ثواب جاری رہتا ہے، ایک صدقہ جاریہ کا، دوسرے اس علم کا جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، تیسرے نیک اولاد کا جو اس کے لیے دعا کرے۔ صحیح مسلم جلد نمبر 3 کتاب الوصیہ حدیث نمبر 4005۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 آدمیوں سے اللہ تعالی نہ بات کرے گا قیامت کے دن، نہ ان کی طرف دیکھے گا رحمت کی نگاہ سے، نہ ان کو پاک کرے گا گناہوں سے، اور ان کو دکھ کا عذاب ہوگا۔ آپ نے 3 بار یہ فرمایا تو ابو ذر نے کہا، برباد ہو گئے وہ لوگ اور نقصان میں پڑے، وہ کون ہے یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا، جو اپنے لباس کو ٹخنے کے نیچے لٹکانے والا، دوسرے احسان کر کے اس کو جتانے والا، تیسرے جھوٹی قسم کھا کر اپنا مال بیچنے والا۔ صحیح مسلم جلد نمبر 1 کتاب الایمان حدیث نمبر 192۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن لعن طعن کرنے والا نہیں ہوتا اور نہ ہی بیہودہ بات کرنے والا اور بد زبان ہوتا ہے۔ سنن ترمذی کتاب البر والصلہ حدیث نمبر 1977۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی سود کھانے والے پر اور سود کھلانے والے پر، سود لکھنے والے پر
اور سود کے گواہوں پر، اور فرمایا یہ سب گناہ میں برابر ہیں۔ صحیح مسلم جلد نمبر 3 کتاب البیوع حدیث نمبر 3881۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مومن مرد اپنی مومنہ بیوی سے نفرت نہ کرے، اگر اس میں ایک عادت ناپسند کرتا ہے تو دوسری پسند بھی کرے گا۔ صحیح مسلم جلد نمبر 2 کتاب النکاح حدیث نمبر 3469۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن دوسرے مومن کے لیے ایسا ہے جیسے عمارت میں ایک اینٹ دوسری اینٹ کو تھامے رہتی ہے، اسی طرح ہر ایک مومن کو لازم ہے کہ دوسرے مومن کا مددگار رہے۔ صحیح مسلم جلد نمبر 4 کتاب البر